बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों शेख अहमद दीदात दीन इस्लाम के बहुत बड़े मुबल्लिग थे। डॉक्टर जाकिर नाइक उन्हें अपना उस्ताद मानते हैं। दुनिया भर के मुसलमान शेख अहमद दीदात को एक अजीम मुबल्लिग मानते हैं, मगर आखिर उनमें ऐसा क्या था? इस मुख्तसर वीडियो में आपको शेख अहमद दीदात की जिंदगी से मुताल्लिक बताया जाएगा। आज से लगभग कोई 103-4 साल पहले साल 1918 भारत का एक गांव सूरत था, जहां पर एक बच्चे ने आंख खोली जिसका नाम वालिदैन ने अहमद रखा। खानदानी नाम अहमद हुसैन दीदात था। गालिबन दीदात मेमन जात की एक ज़ेली निस्बत है, इसीलिए उनके नाम के साथ उनकी जात दीदात लगाई गई। खानदान कारोबारी पस मंजर रखता था, मगर जंग अजीम ने बेशतर कारोबार ठप कर दिए थे। मेमन बरादरी और सूरती आबादी का एक हिस्सा जनूबी अफ्रीका में मुकीम था और वहां रोजगार के बेहतर मौके मौजूद थे। शेख अहमद दीदात के वालिद यानी कि सरबरा हुसैन दीदात ने अपने बेटे की पैदाइश के चंद माह बाद ही जनूबी अफ्रीका जाने की ठानी, क्योंकि रोजगार के सिलसिले में वो भारत में बहुत तंग थे। पेशे के लिहाज से शेख अहमद दीदात के वालिद एक दर्जी थे। जब उनके वालिद जनूबी अफ्रीका गए तो वो अपने साथ अहमद दीदात को भी ले गए। उस मौके पर अहमद दीदात की उम्र तकरीबन 9 बरस थी। शेख अहमद दीदात जब जनूबी अफ्रीका पहुंचे तो वहां के गांव नीटाल में सकूनत इख्तियार की और वहीं रहने लगे। दुख की बात यह है कि जब वो जनूबी अफ्रीका पहुंचे तो उसके कुछ ही अरसे बाद उनकी वालिदा चंद माह बाद वफात पा गई। शेख दीदात अपनी वालिदा का तज़किरा जब भी करते आप दीदा हो जाया करते। बचपन में अहमद दीदात की तालीम कुछ ज्यादा न थी, मगर वो बला के ज़हीन थे। उन्होंने 6ठी जमात तक पढ़ा, मगर अपने तौर पर अंग्रेजी जबान सीखने में महारत हासिल कर ली। शेख अहमद दीदात के लिए जनूबी अफ्रीका में सबसे बड़ा चैलेंज नई जबान सीखना और साथ साथ वहां पर मौजूद लोगों में जो गैर मुल्की आने वाले थे उनसे पाई जाने वाली नफरत का मुकाबला करना था। छोटी सी उम्र में एक स्टोर में शेख अहमद दीदात ने मुलाजमत इख्तियार कर ली और वो सेल्समैन के तौर पर काम करने लगे। उस इलाके में बहुत से ईसाई पादरी रहा करते थे और वो अक्सर घर घर जाकर ईसाई मजहब की तबलीग भी किया करते थे। राहबा खवातीन और पादरी स्टोर पर खरीदारी के लिए आते तो साथ साथ शेख अहमद दीदात को ईसाइयत की जानिब रागिब करने की तबलीग शुरू कर देते। छोटा सा शेख अहमद दीदात बड़ा पक्का मुसलमान था। वो इन मुबल्लिगीन की बातें तो सुन लेता और ईसाइयत से मुताल्लिक ऐसे अनोखे और मुश्किल सवाल कर देता कि तबलीग के लिए आने वाले पादरी भी सर पकड़ कर रह जाते और उनके पास कोई इत्मीनान बख्श जवाब भी ना होता था। शेख अहमद दीदात ने पहले दीन इस्लाम का मुतालिया किया, मगर जब उन्होंने देखा कि उन्हें बार बार आकर ईसाइयत की तबलीग की जा रही है तो शेख अहमद दीदात ने ईसाइयत को पढ़ना शुरू कर दिया और बाइबल को लफ्ज ब लफ्ज हिफ्ज करना शुरू कर दिया और इसमें मुकम्मल तौर पर कामयाब भी हुए। दोस्तों, आपको ये जानकर हैरत होगी कि आज तक की इस दुनिया में कोई ऐसा ईसाई पादरी भी नहीं है जिसने बाइबल को मुकम्मल तौर पर हिफ्ज कर लिया हो, मगर शेख अहमद दीदात एक मुसलमान आदमी थे जिन्होंने बाइबल को मुकम्मल तौर पर हिफ्ज किया और गौर से पढ़ा। बाइबल पर बिलाशुबा शेख अहमद दीदात को एक मुकम्मल दर्जा हासिल था। इंसान सोचता कुछ और कुदरत के फैसले कुछ और होते हैं। एक स्टोर में काम करने वाला शेख अहमद दीदात मुलाजमत और कारोबार के बजाय कुदरत ने उसे मुबल्लिग बनाने का फैसला कर लिया था। शेख अहमद दीदात अपने तौर पर मुलाजमत भी करता रहा और साथ साथ तहकीक भी करता रहा, लेकिन इस दौरान शेख अहमद दीदात को वहां के जनूबी अफ्रीका के निजाम जबर और नस्ली इम्तियाज का भी सामना करना पड़ा। लोग उन्हें पसंद नहीं करते थे। पादरियों को अपनी कादरुल कलामी साबित करने के लिए शेख अहमद दीदात से घंटों बहस करना पड़ती, मगर वो इस इंडियन बॉय के सामने मुकम्मल बेबस नजर आते। इस इंडियन बॉय के मुकाबले पर मनाज़रे के लिए मैदान में उतरने वाले पादरी पर पूरी दुनिया हैरान रह जाती और बड़े बड़े पादरियों के तमाम उलूम शेख अहमद दीदात के आगे धड़म से जमीन बोस होने लगे। शेख अहमद दीदात ने अंग्रेजी जबान में कमाल हासिल किया और वो इंतहाई अच्छे खतीब तो थे ही। उनका खिताब समा बांध देता था और वो हमेशा महफिल लूट लिया करते थे। साथ ही साथ शेख अहमद दीदात जो ईसाइयों के साथ मनाजरा करते उसे लिखना भी शुरू कर दिया। इस्लाम पर ईसाई पादरियों के एतराजात का जवाब देने के लिए शेख अहमद दीदात जारहाना अंदाज अपनाते और ऐसे ऐसे जवाब देते या फिर ईसाई मजहब पर ऐसे सवालात उठाते कि वहां के बड़े बड़े पादरी बेबस हो जाते थे और उनके पास कोई जवाब नहीं होता था।
وقت گزرتا گیا اور بڑے بڑے پادری شیخ احمد دیدات کے سامنے ہار ماننے لگے۔ شیخ احمد دیدات انہیں مناظروں میں پوری دنیا کے سامنے جھوٹا ثابت کر دیتے اور ساتھ ساتھ اس پوری تحریر کو لکھ کر اخباروں اور کتابوں کی صورت میں شائع بھی کر دیتے۔ 1940 کا وقت آنے تک جب شیخ احمد دیدات کی عمر تقریباً 22-23 برس تھی، وہ ایک معروف مبلغ کے طور پر جنوبی افریقہ بھر میں مشہور ہو گئے۔ جنوبی افریقہ میں ہندو اثرات بھی خاصے تھے اور گاندھی نے اپنی سیاسی سوچ اور جدوجہد آزادی کا سارا منصوبہ بھی وہیں سے شروع کیا تھا، مگر شیخ احمد دیدات ہندوستان سے مسلمانوں کی آزادی کے حق میں تھے اور یہی وجہ تھی کہ وہ تحریک پاکستان کا حصہ بنے، اور جو ہی وہ تحریک پاکستان کی حمایت کرتے رہے، پاکستان بن گیا تو شیخ احمد دیدات پاکستان آ گئے۔ 3 سال پاکستان میں قیام کیا، مگر انہیں محسوس ہوا کہ یہ جگہ ان کے لیے تبلیغ کے لحاظ سے مفید نہیں ہے، لہٰذا وہ واپس جنوبی افریقہ چلے گئے۔ شیخ احمد دیدات نے عیسائی پادریوں کا مقابلہ کرنے کے لیے خود کو یوں تیار کیا جیسے کوئی پرعزم جرنیل فتح کو یقینی بنانے کے لیے اپنے آپ کو لاؤ لشکر کے ساتھ تیار کرتا ہے۔ شیخ احمد دیدات نے پوری بائبل لفظاً پڑھی اور کمال یہ ہے کہ اسے یاد بھی کر لیا۔ شیخ احمد دیدات دنیا کے آج بھی وہ واحد انسان ہیں جنہیں بائبل مکمل طور پر زبانی یاد ہے۔ شیخ احمد دیدات پادریوں سے مباحثے اور اعلیٰ علمی حلقوں کے سیمینارز اور کانفرنسز میں بائبل کے صفحات زبانی پڑھتے ہوئے سنا دیتے، اور ایسا کرنے سے پہلے ہمیشہ وہ بتاتے تھے کہ بائبل کا فلاں صفحہ یا فلاں کتاب، اس کا فلاں باب، فلاں آیت اور فلاں سے فلاں آیت تک یوں بیان کیا گیا ہے۔ شیخ احمد دیدات یہ چیلنج بھی کرتے تھے، آپ اپنی بائبل کھول کر دیکھ لیجئے، میں زبانی پڑھ کر سناتا ہوں۔ امریکہ کے جیمی سوگراٹ سے لے کر ویٹیکن کے پوپ، مصر کے بشپ شنودہ سے لے کر فلسطینی نژاد اور بڑے بڑے پادری انیس شورش تک، گریگ آرتھوڈاکس چرچ کے پادریوں سے لے کر افریقہ اور ایشیا اور یورپ کے بڑے بڑے عیسائی مناظروں اور جغادریوں تک، ہر ایک پر شیخ احمد دیدات ایسی ہیبت طاری کر دیتے کہ وہ لاجواب ہو کر ایک دم سے خاموشی کی تصویر بن جاتے اور لوگ دیکھتے رہ جاتے کہ کس طرح سے ایک مسلمان مبلغ نے ایک عیسائی پادری کو پسپا کر دیا ہے۔ شیخ احمد دیدات نے عیسائیت کے راز کھولنے کے لیے جہاں زبان سے جہاد کیا وہیں قلم کا بھی استعمال کیا۔ مختلف مبلغین سے خوب استفادہ کیا، انگریزی، اردو، عربی، ہندی، فرانسیسی اور افریقہ کی مختلف زبانوں میں کیے گئے ان کی کتابوں کے ترجمے آج بھی پڑھے جاتے ہیں۔ شیخ دیدات نے یہ سب کتابچے سلیس اور رواں انگریزی میں لکھے۔ ان کی معروف ترین تحریر واٹ بائبل سیز اباؤٹ محمد ہے، جو کہ صرف اور صرف 28 صفحات پر مشتمل ہے۔ اتنے کم الفاظ میں بڑا پیغام دیتے ہوئے شیخ احمد دیدات نے ثابت کیا ہے کہ بائبل میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آنے کا نہ صرف تذکرہ ہے بلکہ ان کا نام تک بتایا گیا ہے۔ یہی نہیں بلکہ ان کی جو خوبیاں بیان کی گئی ہیں بائبل میں، وہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات میں پوری نظر آتی ہیں، لہٰذا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات کو جھٹلایا نہیں جا سکتا۔ اسی طرح سے شیخ احمد دیدات نے صرف 75 صفحات پر مشتمل ایک اور کتاب لکھی جو کہ قرآن پاک کو ایک بڑا معجزہ ثابت کرتی ہے اور ثابت ہو جاتا ہے کہ قرآن پاک ایک سچی کتاب ہے جس پر کوئی انگلی نہیں اٹھا سکتا۔ اور کیا بائبل سچی کتاب ہے؟ اس پر بھی شیخ احمد دیدات نے کتاب لکھی ہے جس کا عنوان ہے از دا بائبل گاڈز ورڈ؟ کیا واقعی بائبل میں جو کہا گیا ہے وہ اللہ کا پیغام ہے؟ شیخ احمد دیدات نے اس کتاب کے ذریعے عیسائیوں کی مذہبی کتاب بائبل میں ہونے والی تبدیلیوں کی جانب اشارہ کیا ہے۔ اس کتاب کے بھی صرف 46 صفحے ہیں۔ شیخ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پھانسی چڑھائے جانے والے مسیحی غلط عقیدے پر بھی روشنی ڈالی ہے۔ اس پر بھی ایک کتاب لکھی ہے جو کہ صرف 28 صفحات پر مشتمل ہے۔ اس کتاب کا نام کروسیفیکیشن اور کروسیفکشن ہے، یعنی کہ کیا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو واقعی پھانسی چڑھائی گئی یا پھر یہ پھانسی کا صرف ایک محض افسانہ ہے جو عیسائیوں نے گھڑ لیا ہے۔ صرف 28 صفحات میں ہی شیخ احمد دیدات مکمل طور پر ثابت کر دیتے ہیں کہ عیسائیوں کو گمراہ کیا گیا ہے اور وہ غلط بیانی سے کام لیتے ہیں۔ دوستو، شیخ احمد دیدات نے اپنی پوری زندگی بین المذاہب مطالعے اور بالخصوص دین اسلام کو حق اور سچ پر روشن مذہب ثابت کرنے کے لیے اپنی پوری زندگی لگا دی۔ 87 برس کی عمر میں سال 2005 میں شیخ احمد دیدات اس دنیا سے رخصت ہو گئے۔ موت سے پہلے ان پر فالج نے حملہ کر دیا تھا اور وہ بولنے سے محروم ہو گئے تھے۔ وہ اپنے ہاتھوں کو ہلا نہیں سکتے تھے، مگر بستر مرگ پر بھی وہ دین اسلام کی تبلیغ کرتے رہے اور بڑے بڑے پادری ان سے مناظرے کے لیے آتے۔ شیخ احمد دیدات بستر مرگ پر ہونے کے ساتھ ساتھ پادریوں کو مناظرے میں مکمل طور پر بے نقاب کر دیتے۔ یہی وجہ تھی کہ عیسائیوں نے پروپیگنڈا کرتے ہوئے شیخ احمد دیدات پر طرح طرح کے الزامات بھی لگانا شروع کیے۔ کچھ نے کہا کہ شیخ احمد دیدات کو اللہ تعالیٰ نے گونگا کر دیا ہے کیونکہ شیخ احمد دیدات
ने ईसाइयों के खुदा को बुरा कहा था और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम से मुताल्लिक नाउजुबिल्लाह गलत जुमले कहे थे। यही वजह है कि वो गूंगे होकर रह गए हैं, जबकि दरअसल उन्हें फालिज का अटैक हुआ था। लेकिन ईसाइयों को तो उन पर गुस्सा था और वो इस तरह के इल्जामात तवातुर से लगाते थे। डॉक्टर जाकिर नाइक शेख अहमद दीदात को कितना पसंद करते थे, और दोस्तों जरा सोचिए कि शेख अहमद दीदात कितने बड़े आलिम होंगे कि उनका एक छोटा सा शागिर्द डॉक्टर जाकिर नाइक पूरी दुनिया में छाया हुआ है। हमें उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया। अपने आप के मुसलमान होने पर फख्र कीजिए। अल्लाह हाफिज।